अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाजरीन, तहरीक इंसाफ ने कमर कस ली है और JUI-FA ने भी हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए ज़्यादा रात तैयार कर लिया है। अब कोशिशें तो की जा रही हैं कि जिस तरह से मजबूत इत्तेहादी हुकूमत है उसी तरह अपोजिशन का एक मजबूत ग्रैंड अलायंस बनाकर हुकूमत को चलता किया जाए, नहीं तो कम अज़ कम घुटनों पर ज़रूर लाया जाए। मगर अपोजिशन के इत्तेहाद में कहीं ज़ाती तो कहीं नज़रियाती इख्तलाफात आड़े आ रहे हैं। तहरीक इंसाफ अख्तर मेंगल जैसे सीनियर सियासतदान की सालसी में मौलाना फजल रहमान से मुज़ाकरात के लिए तैयार है, मगर मौलाना फजल रहमान अब की बार सोलो फ्लाइट लेने के मूड में हैं। तहरीक इंसाफ की भरपूर कोशिश है कि अकेले अकेले एहतजाज करने की बजाय एक साथ हुकूमत को गिराने के लिए कदम बढ़ाया जाए, मगर बज़ाहिर अपोजिशन का ग्रैंड अलायंस बनता दिखाई नहीं देता। इसकी एक वजह तो हुकूमत का मुतहरिक होना है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान के दरमियान मुफाहमत से बढ़कर अच्छा ताल्लुक मौजूद है, और दूसरा सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से मौलाना फजल रहमान की नाराज़गी अपनी जगह, मगर पहले भी मुफाहमत के बादशाह मौलाना साहब को अपनी जानिब मायल करने में कामयाब हो गए थे, और अब भी ये मुमकिन दिखाई देता है कि हो सकता है कि ऐसा हो जाए। हुकूमत जो बदतरीन मुआशी बहरान से निमटने में मसरूफ़ है, उसे दहशतगर्दी के नासूर का चैलेंज भी दरपेश है। उसके साथ साथ अपोजिशन का सड़कों पर आना हुकूमती तशवीश में इजाफे का बाइस बन सकता है। मगर यहाँ सवाल ये है कि हुकूमती जमातों का इक़्तिदार बचाना और अपोजिशन का हुकूमत गिराने के लिए एहतजाज करना क्या इक़्तिदार की घुमन घेरियों में रहने की जद्दोजहद है, या फिर उनकी ये काविश आवाम के लिए है? इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है हमारे एनालिस्ट के पैनल ने। मज़हर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं, शौकत पराचा साहब और आमिर इलियास राना साहब मौजूद हैं। तीनों का बहुत शुक्रिया और गुज़श्ता ईद मुबारक तीनों को। मैं मज़हर अब्बास साहब आपसे आगाज़ कर लेती हूँ। मुझे बताएंगे मुल्क के हालात जो हैं ये जिस भी जानिब जा रहे हैं, लेकिन अपोजिशन जो करना चाह रही है वो कर नहीं पा रही है, इसकी क्या वजह है? क्योंकि कमर तो उन्होंने कस ली है, लेकिन लग ये रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने अंदर बहुत बड़ी ग्रुपिंग हो चुकी है। जी शुक्रिया। मेरा ख्याल है हुकूमत करना चाह रही है वो नहीं कर पा रही, जो अपोजिशन करना चाह रही है वो अपोजिशन नहीं कर पा रही, जो अदलिया करना चाह रही है वो अदलिया नहीं कर पा रही। जिस शहर में जिस मुल्क में जो है वो जो जराइम की शरह इतनी ऊपर जा रही हो मुतवातिर, और हमारे जहनों में और हमारे दरमियान गुफ्तगू ये हो कि सियासत में क्या हो रहा है, सियासी जमातें क्या कर रही हैं, असेंबलियों में क्या कर रही हैं, जो लोग हैं वो आप यकीन जाने यकीनी तौर पे कराची तो बहुत हाईलाइट होता है स्ट्रीट क्राइम्स के हवाले से भी, दीगर जराइम के हवाले से भी, लेकिन पाकिस्तान का कोई भी शहर महफूज नहीं है, और ये बहुत बड़ा मसला है जिसको हम बहुत लाइटली लेते हैं कि तहरीक इंसाफ क्या करेगी, मुस्लिम लीग नून क्या करेगी, पीपल्स पार्टी क्या करेगी। बहुत सा ताल्लुक़ हुकूमतों का गवर्नेंस से होता है, गवर्नेंस के फेलियर्स होते हैं तो उसका फ़ायदा अपोजिशन को होता है। एक सियासी बेचैनी है, सियासी अदम इस्तेहकाम है, इख्तलाफात हैं, कोई इलेक्शन मानता है, कोई इलेक्शन नहीं मानता, कोई मैंडेट चोरी करने का और चोरी होने का जो है वो इल्ज़ाम हुक्मरानों को लगाता है या रियासती इदारों को लगाता है, और दूसरी तरफ वो उसको डिफेंड करते हैं किसी ना किसी तरीके से। तो ये बहस तो चलती रहेगी और ईद के बाद भी चलती रहेगी। अगले ईद की छुट्टियां ख़त्म होंगी तो उसके बाद हमको नज़र आएगा कि हम एक बुरान से निकल के दूसरे बुरान में दाखिल हो जाएंगे। वो बुरान अभी ख़त्म होने का नाम नहीं लेगा, तो आपके ऊपर एक मईशत का बम आ गिरेगा। उस मईशत के बम से निकलने की आप कोशिश करेंगे तो फिर बजट आ जाएगा। तो हमारी जो साइकिल है वो बिल्कुल उसी तरीके से चल रही है और कोई हल नहीं निकल रहा। तो मेरा ख्याल में कि इसमें पहली चीज़ तो ये कि एतराफ़ गुनाह करना चाहिए। हमें ये एतराफ़ करना चाहिए, सियासी जमातों को भी, हुक्मरानों को भी, हमारे जो कानून नाफिज करने वाले हैं उनको भी, अदलिया को भी, कि और ख़ुद हम सारे लोग बैठे हैं मीडिया के,
ہم نے اپنی ذمہ داریوں سے کوتاہی کی اور اپنی ذمہ داریاں ادا نہیں کی. کیا اب ہم کریں گے؟ کیونکہ یہ کہنا بہت آسان ہوتا ہے نہیں کی. کیا اب ہم کریں گے؟ بدقسمتی سے کوئی بہت اچھی خبریں ہمیں نہیں ملتی. سبھی ہیں منتظر اچھی خبر کے، مگر اچھی خبر کوئی نہیں ہے. تو یہ میرا خیال ہے اس وقت ہمارا بحران ہے، اور یہ بحران بظاہر مجھے کم ہوتا نظر نہیں آ رہا. یہ المیہ ہے، اسے المیہ ہی کہنا چاہیے. آپ نے کراچی کی مظہر عباس صاحب بات کی ہے، میں شہر اقتدار کا بھی پوچھ لوں گی پراچا صاحب سے کیا حال ہے، لیکن آپ یقین جانیں کہ لاہور کے اندر جو سٹریٹ کرائمز کی جو ریشو ہے نا، اس میں ہفتہ وار رپورٹ میں اضافہ ہو گیا. مطلب آپ پچھلے ہفتے سے اس ہفتے کو کمپیریزن کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس ہفتے زیادہ وارداتیں ہوئی ہیں، اور یہ بڑھتی جا رہی ہیں. تھرو آؤٹ دا منتھ یہ دیکھنے میں آیا کہ بڑھتی جائے. اس کی وجہ یہ کہ لوگوں کے پاس ظاہر ہے کہ کیپیسٹی ختم ہو گئی ہے. ہمارے یہاں پر ویسے بھی جو حال ہے نوکریوں کا، مہنگائی کا، عام عوام کے ساتھ جو ہو رہا ہے، پھر اس کے نتیجے میں ظاہر ہے کہ بگاڑ ہی پیدا ہوتا ہے. شوکت پراچا صاحب، یہ کتنا ضروری ہے نون لیگ کے لیے؟ کیونکہ ایک ایسٹیمیٹ لگایا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ خان صاحب اس باہر جو ہے وہ واپس آ جائیں گے، باہر آ جائیں گے، اتنے ٹائم پیریڈ میں باہر آ جائیں گے، اور حکومت کا جو ہے نا وہ چلنا مشکل ہو جائے گا. اب یہ حکومت نے چلنا تو ہے، اور اس کا سب سے بڑا ایشو جیسے مظہر عباس صاحب کہتے ہیں گورننس ہے. کیونکہ ہم نے دیکھ لیا کہ کون کیا کر رہا ہے، کیا کہہ رہا ہے، لیکن اگر وہ گورن نہیں ٹھیک طریقے سے نہیں کر رہے، عام آدمی کے مسائل ٹھیک طریقے سے حل نہیں ہو رہے، تو پھر میرا نہیں خیال بنتا کہ کسی کو اس کے لیے احتجاج کرنے کی ضرورت ہے. عوام خود ہی باہر نکل آئیں گے. جی بہت شکریہ. آپ نے کہا خان صاحب باہر آ جائیں گے، بڑی عجیب سی بات ہے. ایک طرف تو اسٹیٹ یا ریاست بالکل اپنی ڈٹرمنیشن بتاتی ہے کہ کوئی بھی گروہ جو ریاست کے خلاف اٹھے گا، ریاست کے خلاف کام کرے گا یا ریاست کے خلاف ہتھیار اٹھائے گا، ہم اس کو کسی صورت برداشت نہیں کریں گے. ٹی ٹی پی کے حوالے سے ایک اسٹیٹڈ پوزیشن ہے. جو ریبلز ہیں، سیپریٹسٹ ہیں، ان کے بارے میں ایک پوری ایک اسٹیٹڈ پوزیشن ہے. اور اسی طرح سے خان صاحب کے کانٹیکس میں جو 9 مئی کی جو لوگ ذمہ دار ہیں، پلانرز ہیں، بیٹرز ہیں، ایگزیکیوشنرز ہیں، اسٹیٹ تو بار بار بتا رہی ہے، اسٹیٹ تو کہہ رہی ہے کہ 9 مئی کے ذمہ داروں کو جو بیرونی اشاروں پہ چلتے ہیں، بیرونی آقاؤں کے اشارے پہ چلتے ہیں، ہم نہیں چھوڑیں گے. ہاں، اس میں ایک ضرور چیز نظر آئی ہے کہ جو کچھ لوگوں نے جنہوں نے شرمندگی کا اظہار کیا، جیسے مظہر صاحب فرما رہے تھے، جنہوں نے کم از کم اتنا کہا کہ ہاں اگر غلطی ہوئی ہے، اگر کلف لگا کے بھی، میں بات کر رہا ہوں زرتاج گل صاحبہ کا جو ویڈیو ایک آیا تھا، اس کے بعد ان کو الیکشن انہوں نے لڑا، الیکشن بھی جیت گئیں. لہذا یہ میں بھی سنتا ہوں کہ خان صاحب باہر آ رہے ہیں، لیکن خان صاحب کیسے باہر آئیں گے؟ جو میاں والی بیس پہ جو کچھ ہوا، جی ایچ کیو میں جو کچھ ہوا، لاہور میں آپ کے شہر میں جو کچھ ہوا، فیصل آباد میں جو کچھ ہوا، گجرانوالہ میں جو کچھ ہوا، یہ میں ایز اے جرنلسٹ، چلے میں شہری کی حیثیت سے نہیں، میں ایک ایز اے جرنلسٹ مجھ سے اگر توقع کریں کہ کوئی احتساب نہ ہو، کسی کی اکاؤنٹیبلٹی نہ ہو، کوئی اس کا ذمہ دار نہ ٹھہرایا جائے، تو پھر یہ کیسے ہو گیا؟ یعنی میرے لیے پھر یہ بہت بڑا سوال ہوگا. پی ٹی آئی والے تو کہتے رہے کہ جی ہم جو ہے اس کا ہمیں نقصان ہوا ہے، ہم اس کے بینیفیشری نہیں ہیں، بینیفیشری اور ہیں. لیکن جو اس دن ویڈیوز سامنے آئیں جن لوگوں کی، وہ تو ویڈیوز ابھی بھی پڑی ہیں. تو خان صاحب باہر آئیں، ایک عدالتی عمل ہے، ایک ملک کا نظام ہے، لیکن یہ جو پھر بینچ مارکس بنیں گے، باٹل نیکس بنیں گی، اگر مجھے آپ اجازت دیں تو پھر میں کہوں گا کہ پھر وہ جو بلوچ مارے جاتے ہیں یا وہ جو پٹھان مارے جاتے ہیں، پھر ان کو بھی چھوڑ دیں. وہ بھی تو اسٹیٹ کی رٹ کو چیلنج کر رہے ہوتے ہیں اسی بنیاد پر، اور وہ بھی مارتے ہیں، ہمارے جوان، ہمارے آفیسر شہید ہوتے ہیں. پھر ملک میں جھگڑا کس چیز کا ہے؟ اگر اسی طرح ریلیف دینا ہے، نکالنا ہے باہر فار اینی ریزن، تو پھر جھگڑا کس چیز کا ہے؟ مثلا اگر اسی ایگزامپل کو میں بتاؤں کہ جنہوں نے معافی مانگی، اعتراف جرم کیا، گلزار امام شمبے بھی آ گیا، وہ بھی بہت بڑا مجرم تھا ریاست کا، لیکن اس نے کنفیشن کیا، اس نے اعتراف کیا، اور اس نے کہا کہ ہاں میں اب معذرت کرتا ہوں، معافی مانگتا ہوں، اب میں سیدھے راستے پہ چلوں گا. تو ریاست نے اتنی تو ولنگنیس دی ہے. لیکن یہاں پر جو آپ کا بنیادی سوال ہے اور بڑا میڈیا پہ آ رہا ہے، میرے لیے ویسے بڑے اچنبے کی بات ہو.
اچھا ٹھیک ہے، یہ آپ کے نزدیک جو پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں عامر الیاس رانا صاحب کہ جی خان صاحب کو بہت جلدی جو ہے وہ ان کے لیے نرم گوشہ رکھا جائے گا اور روابط جو ہیں وہ بحال ہونا شروع ہو جائیں گے، لیکن ویسے ہونا ویری لائٹر نوٹ عامر الیاس رانا صاحب، ابھی اب 1 منٹ کے لیے اس کو سائیڈ پہ رکھ لیتے ہیں، ابھی کی جو پی ٹی آئی ہے مائنس عمران خان، اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ کیا یہ وہ گڈ بکس میں آنا شروع ہو سکتی ہے، ہو جائے گی، یا آلریڈی دے آر دیئر؟ دیکھیں 2 چیزیں ہیں نا، کہ ایک آپ نے خان صاحب کی بات کی اور ایک وہ جو پارلیمنٹ میں آ گئے، تو وہ تو پارلیمنٹ اور پھر کے پی گورنمنٹ میں آ گئے، وہ کور کمانڈر ہاؤس بھی جا رہے ہیں، وہ پی ایم ہاؤس بھی آ رہے ہیں، وہ میٹنگز میں بھی شریک ہو رہے ہیں، اور انہوں نے اپنے لیے پیسے بھی مانگے ہیں اور خان صاحب نے بھی اوکے کیا ان کو۔ ایک وہ سچویشن ہے، ایک وہ سچویشن ہے جس میں خان صاحب آرمی چیف کو، ڈی جی آئی ایس آئی کو، ان کی اہلیہ، ان دونوں کو متون کرتے ہیں کہ کھانے میں بھی زہر دے رہے ہیں، ہمارے خلاف سازش بھی وہی کر رہے ہیں۔ آپ کے خیال میں وہ یہ بیان وہ کوئی محبت بڑھانے کے لیے دے رہے ہیں یا انگیخت کرنے کے لیے دے رہے ہیں؟ ان کا خیال یہ ہے کہ بس اب ہمارا بیانیہ جیت گیا ہے، اب ریاست کو ہم نے گھٹنوں پہ لگا دینا ہے۔ تو یہ گفتگو جو پراچا صاحب نے کہی نا ابھی پٹھان اور بلوچ، اس میں آپ کراچی کے نوجوانوں کو مت بھولیں، وہاں پہ بھی بہت بڑا سوال آیا ہوا ہے کہ وہ لوگ کہاں ہیں۔ تو یہ اگر ریاست نے کوئی فیصلے کرنے ہیں تو پھر وہ تو سب کے لیے کرنے ہوں گے، لیکن وہی بات کہ جہاں اعتراف آتا ہے وہاں پھر ریاست نرمی دکھانے کی بات کرتی ہے کہ پہلے آپ یہ تو مانیں کہ ہم نے نوجوانوں کو بھڑکایا، ہم نے غلطی کی، لوگوں کو جب وہ کہتے ہیں کہ مجھے پکڑیں گے اگر یہاں پہ کمانڈوز تو میں پھر میرے لوگ کنٹونمنٹ میں جائیں گے، تو آپ وہ لوگوں کو انگیخت تو کر چکے نا، پھر آپ کو ہی پہلے معافی مانگنی ہے کہ ہم سے غلطی ہوئی، پھر تو آپ ریاست سے بھی توقع کرتے ہیں کہ ہاں وہ پھر ان عام لوگوں کو بھی معاف کر دے جو آپ کے اکسانے پہ کور کمانڈر ہاؤس ہو، جی ایچ کیو ہو یا ایئر بیس میاں والی کا ہو، فیصل آباد والا آئی ایس آئی کا دفتر ہو، وہاں گھس گئے کیونکہ لوگوں کو جذبات میں ڈالا۔ ایشو یہ ہے کہ کیا کوئی ایکچولی سنجیدہ گفتگو ہو رہی ہے؟ میں مظہر صاحب کا چونکہ میں گفتگو سن رہا تھا، میں نے بھی ان کا کل ایک ٹویٹ دیکھا تھا، تو میں چاہوں گا کہ وہ بھی بتائیں کہ وہ کون سی واپسی کا سفر ہے اور اس میں کیا ڈیٹیلز موجود ہیں، کہ کون سی نیگوسیشن شروع ہوئی ہیں کہ ایک طرف آپ آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی کو قتل جیسے ناموں پہ دیں، یعنی تازہ ترین پرانے قصے چھوڑ دیں، آپ 8 فروری کا الیکشن چھوڑ دیں، آپ میر جعفر صادق کو چھوڑ دیں، اب آپ فائنلی اپنی فیملی کے اوپر آ کے اور اپنی ذات پہ آ کے پھر الزام لگاتے ہیں۔ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ وہ کون سا راستے کا سفر ہے جو اویلیبل ہے۔ وہ تبھی ہوگا جب پارلیمنٹ میں جو لوگ ان کے موجود ہیں، ان کے جو وزیر اعلیٰ ہیں، وہ جو بریفنگ لے کے آئے اور پھر ان کے اوپر ایک سوشل میڈیا پہ تنقید ہوئی کہ جی کور کمانڈر ہاؤس کیوں گئے جی، افطاری پہ گئے تھے، نہیں جی وہاں پہ ایک چھوٹی سی بریفنگ ہوئی تھی۔ وہ کون سی ایسی جگہ ہے کہ بھائی اگر آپ وزیر اعلیٰ ہیں اور آپ چلے جائیں اور کور کمانڈر آپ کی طرف آ جائیں یا گورنر ہاؤس میں بیٹھ کے سارے میٹنگیں کر لیں؟ یہ تو ایپیکس کمیٹیاں یا اس قسم کی ابھی مریم نواز نے بھی کی ہے، باقی سارے وزراء اعلیٰ کرتے ہیں، یہ چمبا نہیں ہے، لیکن یہ ان کے لیے ہو گیا۔ او تم کیسے بیٹھ سکتے ہو؟ مطلب وہ کوئی کسی غیر ملک کی فوج ہے جن کے ساتھ وہ بیٹھنے چلے گئے ہیں، ملنے کے چلے گئے ہیں؟ لوگ تو کہتے ہیں نا علی امین گنڈا پور تو پھر بیٹھے بھی انہی کے پاس تھے الیکشن کے دوران میں، انہی کے ساتھ تھے، تو پھر ان کو فیسیلیٹیشن بھی پوری مل گئی۔ تو باقی جگہ پہ پھر وہ کہتے ہیں 3-4 سیٹیں تھی صرف جو کے پی میں دوسروں کو ملی ہیں، تو وہ بھی دھاندلی سے چلے گی، اور باقی جگہ پہ کہتے ہیں ہمارے ساتھ دھاندلی ہوگی۔ یہ دو عملی نہیں چلے گی، آپ کو ماننا پڑے گا کہ ہاں ہم یہ چیز کر سکتے ہیں، ہم یہ غلطی کر چکے، اس کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، اور آئندہ کے لیے اگر آپ کو الیکشن لینا ہے یہ بہترین وقت ہے کہ آپ نیگوشیٹ کریں۔ آپ کی بڑی پارلیمانی قوت ہے، بے شک 2/3 اکثریت یہ سینٹ کے ضمنی الیکشن، سینٹ کا جو کے پی کا الیکشن رہتا ہے اسی پہ عامر الیاس رانا صاحب میں یہی اسی پوائنٹ پہ جو ہے وہ مظہر عباس صاحب کی طرف جاؤں گی۔ مظہر صاحب بلکہ میں چاہوں گی کہ آپ تینوں ہی اس پہ روشنی ڈالیں۔ اب کی بار جو پاکستان تحریک انصاف کے جیتے ہوئے امیدوار ہیں، انہوں نے ایک چیز تو سیکھ لی ہے کہ پارلیمنٹ از دا کی، بیٹھیں یہاں پر ٹف ٹائم دیں، سڑکوں پہ الگ ٹف ٹائم دینے کی کوشش کریں، بیک ڈور بات ہوتی ہے تو وہ الگ چلا لیں، اٹ از واٹ اٹ از، رائٹ؟ تو یہ جو پارلیمنٹ کا سفر ہے یہ آپ کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ ہیونگ سیڈ دیٹ بہت سارے لوگ اس بار نئے آئے ہیں پی ٹی آئی کے اندر اور وکلا کی تعداد بڑی زیادہ ہے، اس پہ تو شہریار رافیدی صاحب نے آپ کو لفظ آپ کی نظر سے گزرا ہوگا، پیراشوٹر کا لفظ بھی استعمال کیا ہے، تو یہ کیا وہی پی ٹی آئی ہے جو ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ پارلیمنٹ کے فلور پہ آ کے بڑا دھماکے دار پرفارم کرے گی، یا یہ ہائی جیکڈ پی ٹی آئی ہے؟ دیکھیے آپ کی بات کا میں جواب دیتا ہوں۔ میرے بہت ہی اچھے دوست ہیں عامر الیاس رانا صاحب، اور ان کو اسلام آباد کی اور اقتدار کی راداریوں کا مجھ سے زیادہ پتہ ہے۔ جب کوئی بات چیت شروع ہوتی ہے نا تو وہ
اگر کسی کی واپسی کا کوئی سفر شروع ہوتا ہے اس میں لگتے ہیں سال 1.5 سال 2 سال لگتے ہیں. میاں نواز شریف پر اس سے زیادہ سنگین الزامات رہے ہیں نا. تو جب ان کی واپسی کا سفر شروع ہوا تو وہ سفر فوری طور پہ نہیں شروع ہوا. چیزیں آہستہ آہستہ, کیونکہ اس ملک میں بدقسمتی سے جو مقدمات بائی اینڈ لارج بنتے ہیں اس میں جو اصلی مقدمے ہوتے ہیں وہ بھی خراب ہو جاتے ہیں, اور باقی مقدمات سیاسی بنیادوں پر بنتے ہیں تو ان کا جو حشر ہوتا ہے, جو ماضی کے مقدمات کا حشر ہوا, مجھے تعجب ہوگا کہ اگر آج کے مقدمات جو ہیں وہ اس سے کچھ مختلف ثابت ہوں. جو 9 مئی کا واقعہ ہے, اس 9 مئی کے واقعے کو بھی اب تقریباً 1 سال ہونے کو آ رہا ہے نا. تو اب ان 1 سال کے عرصے میں اس کی پروگریس کیسی رہی, کیا رہی, میرے نقطۂ نظر سے اگر 9 مئی کے واقعے کے فوراً بعد جو لوگ پکڑے گئے تھے, جن کے بارے میں شواہد تھے, ان کو بھی اگر 2-3 مہینے میں ان کے مقدمات اسپیڈی ٹرائل کر کے چلا دیے جاتے اور سزائیں دی جاتی اور اس کو سیاست سے دور رکھا جاتا. ہمارے یہاں ہوتا یہی ہے. کراچی میں اکثر مثال دیتا ہوں کہ جس طرح کا 9 مئی کا واقعہ تھا ویسے ہی 22 اگست تھی 2016 جب پاکستان کے خلاف نعرہ لگایا گیا تھا. کیا ہوا؟ 8 سال ہو گئے اس مقدمے کو. آج بھی وہ مقدمہ سیاست کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہے, پولیٹیکلی. اس کا کوئی بھی کہیں ہمیں اس میں نظر نہیں آتا کہ کسی کو سزا ہوئی ہو. ہاں کوئی ادھر سے ادھر ہوتا ہے تو اس پہ وہ 22 اگست ڈال دیا جاتا ہے, کوئی ادھر سے ادھر ہوتا ہے اس پہ 9 مئی ڈال دیا جاتا ہے. بھائی آپ اتنا سیریس ایشوز ہیں, اور 9 مئی کا واقعہ واقعی پاکستان کی سیاست میں اس طرح کے ایک ہی دن میں اس طرح کے واقعات کبھی بھی نظر سے نہیں گزرے. لیکن پھر کیا اس کا آپ نے, اس کو سال بھر ہو گیا اس چیز کو. اس میں تو ایک چیز تو یہ ہے. دوسری یہ کہ اس کے سب کے باوجود بات چیت بھی چلتی رہتی ہے, ڈائریکٹلی نہیں تو انڈائریکٹلی چلتی ہوتی ہے, میسیجنگ بھی ہوتی ہے, کہیں بریک تھرو آتا ہے, کہیں ڈیڈ لاک آتا ہے, کہیں بات چیت ڈیڈ ہو جاتی ہے. یہ سارے مراحل کیا اتنے عرصے میں جب سے خان صاحب جو ہے وہ جیل گئے ہیں کیا کوئی رابطے نہیں ہوئے؟ کیا کوئی بات چیت ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی نہیں ہوئی؟ اگر ہم سب اس سے انکاری ہیں تو میں تو اپنی پوزیشن پہ موجود ہوں اور میں اپنی پوزیشن پہ سٹینڈ کرتا ہوں کہ نہیں, رابطے بھی ہوئے, ریلیف کی بھی بات ہوئی, کچھ کنڈیشنز بھی لگائی گئیں, کچھ چیزیں بھی ہوئیں, تو یہ ساری چیزیں اس کا حصہ ہو رہتی ہیں. بالکل. باقی پی ٹی آئی میں کیا ہو رہا ہے, پی ٹی آئی کبھی بھی کوئی ایک منظم آرگنائزیشن تو نہیں رہی, ایک منظم سیاسی جماعت تو نہیں رہی. اس کے اندر جب خان صاحب تھے چیئرمین باہر تھے, ان کے 2013 میں الیکشن ہوئے تو ان کے جو امیدوار تھے وہ پبلکلی ایک دوسرے پر سنگین الزامات لگاتے تھے, کرپشن کے الزامات لگاتے تھے. اس طرح پی ٹی آئی کے الیکشن ہوئے, اس کے بعد پی ٹی آئی میں بھی الیکشن کا سلسلہ ختم ہو گیا. تو ہماری پولیٹیکل پارٹیز ابھی سینٹ کے الیکشن ہوئے ہیں. ہاں ایگزیکٹلی. عامر الیاس رانا, شوکت پراچا مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں جو چند سینیٹر منتخب ہوئے ہیں جن کا تعلق کسی سیاسی جماعت سے نہیں, لیکن وہ منتخب ہو گئے. میرا اگلا سوال مظہر عباس صاحب اسی سے متعلق تھا. ایکچولی وہ آج کل ہمارے یہاں پہ ایک ٹرمینالوجی استعمال ہو رہی ہے پیراشوٹر کی, تو میں نے کہا میں ذرا اس پہ آپ نے اچھا وہ روشنی ڈال دی. یہ فروا پیراشوٹر کا مسئلہ نہیں ہے, یہ ریموٹ کا مسئلہ ہے. آپ کو سینٹ کے الیکشن میں ہمارے اراکین اسمبلی ایسے چل کے ووٹ ڈالنے جا رہے تھے جیسے ریموٹ کسی نے دبایا ہوا. مظہر عباس صاحب اسپاٹ آن. لیکن مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے اس بات پہ, وہ کہہ رہے ہیں میڈم بریک لے لیں, پھر یہ ریموٹ کون دبا رہا ہے یہ میں نے پوچھنا ہے ایک بریک کے واپسی پہ. ویلکم بیک. پینل ہمارے ساتھ موجود ہے سینئر اینالسٹ کا. مظہر عباس صاحب ایک بات جاتے جاتے کر گئے تھے, وہ کہہ رہے تھے کہ فروا یہ پیراشوٹرز کا پرابلم نہیں ہے, یہ ریموٹ کا پرابلم ہے. پراچا صاحب یہ ریموٹ کا بٹن کس کے ہاتھ میں ہے؟ میں نے یہی سوال پوچھا تھا خرم دستگیر خان صاحب سے, اور سوال میں نے اس طرح ہڈن بھی نہیں پوچھا تھا. میں نے کہا تھا جی کہ چلیں فیصل واڈا صاحب کو تو پرپوز
सेकेंड किया और फिर वोट दिया MKM और पीपल्स पार्टी ने। चलें, औरंगजेब साहब को तो टिकट दी नून लीग ने, खुली टिकट थी ना। हाँ। मोहसिन नकवी साहब भी नून लीग के टिकट पे आए। तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा मेरा सादा सवाल है कि अनवारुल्लाह काकड़ साहब बिला मुकाबला मुंतखब हुए सेनेटर, वो किस पार्टी की नुमाइंदगी करेंगे? मेरा जेन्युइन सवाल था, ठीक है, कि सेनेट में वहाँ नून लीग और पीपल्स पार्टी की कोalition गवर्नमेंट है। तो मैंने कहा वो बाप से भी तो नहीं आए ना, बलूचिस्तान अवामी पार्टी की बात कर रहा हूँ, कि उनकी टिकट पे भी नहीं आए, तो वो किस जमात की नुमाइंदगी करेंगे? और मुझे अच्छा जवाब मिला, अप्रिशिएट। उन्होंने कहा कि जी वो जमात है, ये उस जमात की नुमाइंदगी करेंगे जो 1953 से 1953 से जो जमात चल रही है इस मुल्क में। Having said that, देखिए ये खाली वो रिमोट कंट्रोल नहीं है। पैराशूटर और रिमोट कंट्रोल को अगर आप क्लब कर लें तो फिर पैराशूटर को पहले आप बहुत ऊपर ले जाते हैं ना, हाँ। हेलीकॉप्टर से ले जाएं, आप किसी और चीज से ले जाएं, तो वहां से फिर आप छोड़ेंगे ना। आप कहना चाह रहे हैं पूरी पूरी सहूलतकारी करते हैं पहले आप? नहीं, सहूलतकारी नहीं होती वो तो, वो जो पैराशूटर है उसका माशाल्लाह स्टेटस इतना बड़ा होता है। देखे ना, राना सनाउल्लाह साहब तो कह गए हैं ना कि ये बुदरा आए हैं तो हुकूमत मजबूत हुई और हुकूमत चलेगी आप। हाँ, लेकिन बात ये है, देखें आज जो तनकीद कर रहे हैं ना इसी तरह की अरेंजमेंट पे, मुझे याद है वो 65 ने लिखा था, साइन किए थे नो कॉन्फिडेंस के लिए और 50 आए थे सामने। फिर यूसुफ रजा गिलानी साहब लास्ट टाइम जब सेनेट चेयरमैन बन रहे थे तो 60 वोट वो मुजफ्फर हुसैन ने रिजेक्ट कर दिए। वो 7 वोट थे, जेन्युइन वोट थे, रिजेक्ट कर गए, वो नहीं बने। और उससे पहले चले जाएं, कल भी बानी चेयरमैन खान साहब कह रहे थे कि जी हमें तो नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी के करप्ट होने का एस्टेब्लिशमेंट ने बताया था। कल भी वो कह रहे थे कि जनरल बाजवा साहब ने हमें स्टैब किया। ये क्यों नहीं कहते थे जनरल बाजवा साहब ने आपको गोद लिया था पहले? ये क्यों नहीं कहते कि बगल में लेके वो आपको तारफ भी करवाते थे और वो कहते भी थे कि यहाँ ये करना है। कोई 1-2 वाकया तो मैंने खुद अपनी आंखों से देखे, लेकिन वो चूंकि एक वाकया बड़ा मुकद्दम था, शोदा का वाकया था, तो मैं लिहाजा अगली बात नहीं करना चाह रहा। मेरे लिए वो शोदा की अजमत और हुर्मत वो इतनी ज्यादा सेक्रेट है कि मैं उसको इस कंट्रोवर्सी में नहीं लाना चाह रहा। लेकिन मैंने आई सॉ विद माय ओन आईज, तो कल जो कुछ होता रहा वो ठीक था, आज जो कुछ हो रहा है वो गलत है। ये नहीं होना चाहिए। जो मुझे प्रॉब्लम होती है कि एक प्रिंसिपल है ना, अगर आज वो प्रिंसिपल है तो कल भी वही प्रिंसिपल होना चाहिए था। आज जो चीज बुरी लग रही है वो कल भी बुरी लगनी चाहिए। तो शौकत पाजा साहब, वैसे ऑन अ वेरी लाइटर नोट, ये जो प्रिंसिपल चेंज करने वाले होते हैं ये तो उनको सोचना चाहिए ना कि हम आज इसके लिए प्रिंसिपल चेंज कर रहे हैं, फिर हमने पहले उसके लिए प्रिंसिपल चेंज किया था, अब हम किसी और के लिए प्रिंसिपल चेंज करेंगे। तो मेरा ख्याल से वी ऑल नो दैट। और आपने वो खैर वो जिक्र किया, वो बताने वाले कहते हैं कि बाजवा साहब बताया करते थे कि सर आप तुसी वज़ीर आज़म हो, मैं नहीं हैगा। अच्छा आमिर इलाही साहब, मुझे ये बताएं कि जो प्रिंसिपल चेंज हो जाते हैं, अच्छा वैसे आई अग्री विद मज़हर अब्बास साहब, उसकी एक वजह ये है कि हमारे, आपने ठीक है बड़ा वो डिटेल में बताया, लेकिन आमिर इलाही साहब हमने जो भी रिसेंटली भी एग्जांपल्स देखी हैं, बहुत कन्फ्रंटेशन और ऐसा माहौल कि लग रहा था कि नून लीग की वापसी तो शायद लिखी ही नहीं हुई, हो ही नहीं सकती, पॉसिबिलिटी नहीं है। और मरीम नवाज़ नाकाबिले कबूल, काटा लग गया। लेकिन चीज़ें चेंज हो जाती हैं। अभी भी खैर हम उस तरफ तो नहीं जा रहे, लेकिन मुझे बताएंगे जो प्रिंसिपल्स चेंज करने वाले हैं, इनको ये प्रिंसिपल समझ आ रहा है कि मुल्क में आवाम का बेड़ा गर्क हो चुका है, मुल्क डिफ़ॉल्ट के करीब है या पता नहीं कर गया है, कुछ लोगों के बकौल, मुझे नहीं पता, लेकिन अवाम बहरहाल डिफ़ॉल्ट कर चुके हैं। ये कैसे चला रहे हैं सिस्टम अदर देन सियासत? ये क्या करने वाले हैं? आपके संजीदा सवाल से पहले लाइटर नोट कि अगर बाजवा साहब इमरान खान को कह रहे थे कि तुसी वज़ीर आज़म, तो उन्होंने बेगम भी यही दस रही थी कि जनाब वज़ीर आज़म आप हैं तो आप एक्शन लें। आपको याद होगा उनका एक इंटरव्यू भी। जी। तो इस मुल्क में इसी तरह का काम और धंधा चलता है। हमने आधा पाकिस्तान दे दिया, हम ज़रा तल्ख नहीं हुए, हमने कोई किसी को सज़ा नहीं दी, हमने सोचा ही नहीं, हम हर चीज़ को अंडर द कारपेट करते हैं। बिल्कुल ये इस्टेब्लिशमेंट के मोहरे हैं, नुमाइंदे हैं, चाहे वो मोहसिन नकवी हों, वो फैसल वावड़ा हों, वो अनवारुल्लाह काकड़ हों, या
آج جن کو یہ بات کہنی آ رہی ہے بار بار، چونکہ ہم تو اس وقت بھی یہی بات کہہ رہے تھے کہ صادق سنجرانی بھی تو اسی اسٹیبلشمنٹ کے مورے تھے جسے عمران خان اور آصف علی زرداری دونوں نے گود میں لیا، اور رضا ربانی کو نواز شریف نے آفر کی کہ ان کو بنا دیں اور ہم اس کو ووٹ دے دیں گے اکثریت ہمارے ہونے کے باوجود، انہوں نے کہا نہیں صادق سنجرانی ہوگا۔ تو لہذا یہ سلسلہ تو ہمارا پرانا ہے، یہ محبتیں پرانی ہیں، کوئی نیا نہیں کام ہو رہا، یہاں پہ عوام میٹر ہی نہیں کرتی، جو ایلیٹ ہے ہماری وہ گپ شپ میں چلتی ہے۔ آپ دیکھیں کہ اگر پرائم منسٹر 4 تنخواہیں آ کے دے رہے ہیں، ہمارے شہباز رانا صاحب نے ٹریبیون میں رپورٹ کی، بالکل تو مطلب کوئی کہیں کوئی دل سینے میں جس طرح شہباز شریف صاحب بات کرتے ہیں، مطلب انہیں ان کو الٹا ٹانگ دینا چاہیے جن لوگوں نے ان کے پاس یہ سمری بھیجی اور انہوں نے اپروو کر دی۔ کیوں بھائی؟ یا تو سارے پاکستان کو دے دیں، وہ کہتے ہیں نا کہ جو حکمران بانٹ رہا ہے تو سب کو بانٹے، اپنے اپنوں کو نہیں نا، کہ آپ کا دفتر تو پہلے ہی مراعات یافتہ ہے، آپ بجلی گیس کے بل آپ دیتے ہیں وہاں پہ، تنخواہیں ویسے ہی 150% پورے سیکریٹریٹ میں اضافی آپ پچھلے اس میں کر گئے تھے بجٹ میں بیسک کے اوپر جو سیکریٹریٹ میں کام کرتا ہے، تو کاکڑ صاحب بھی 2-3 تنخواہیں دے کے چلے گئے، یہ بھی آ کے دے رہے ہیں۔ تو یہ تو احتساب یہاں سے ہونا چاہیے۔ شہباز شریف صاحب سے میں ملوں گا، میں سب سے پہلے یہی بات پوچھوں گا ان سے، اب جب بھی میری ملاقات ہوگی، کہ وہ جو کہتے ہیں نا کہ دل نہیں کانپا، تو آپ کے ہاتھ نہیں کانپا یہ اس طرح کی سمری کو اپروو کرتے ہوئے کہ آپ انہی کو دے رہے ہیں جو پہلے سے نوازے ہوئے ہیں؟ نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارے ملک کا مسئلہ اور المیہ یہی ہے کہ یہاں ایلیٹ فار ایلیٹ چلتی ہے، ان کے لیے کام کرتے ہیں منصوبے۔ جب آئی ایم ایف کہتی ہے ہمیں پیسے چاہیے، عامر رانا صاحب آپ زیادتی کر رہے ہیں، آپ ایک طرفہ بات کر رہے ہیں، آپ ایک طرفہ بات کر رہے ہیں۔ سر وہ محسن نقوی صاحب نے آتے مطلب ٹویٹر پہ ٹویٹ کیا تھا کہ میں اپنی تنخواہ نہیں لوں گا، انہوں نے بہت بڑے دل کا مظاہرہ کیا تھا، آپ یہ ان کو اپریشیٹ کہہ رہا ہوں، یہ جو تنخواہوں کے مظاہرے ہیں نا، یہ پچھلی کیبنٹ میں بھی شہباز شریف کی فیصلہ ہوا تھا اور نہیں لی گئی تھی، سوائے وہ جو مولانا شہید ہوئے تھے JUI کے مذہبی امور کے وزیر، انہوں نے موقع پہ کہا کہ میرے پاس اسلام آباد میں روٹی کھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں، یہ تنخواہ ہے جس کی بنیاد پہ میں ہوں۔ اور جب ان کی شہادت ہوئی لوگوں کو پتہ چل گیا کہ واقعی ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، کیونکہ انہوں نے تو کیبنٹ میں دل کھول دیا تھا نا اپنا کہ میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتا اس شہر میں۔ تو یہ جو مرات ہیں، اصل ایشو وہ ہے جو میں کہہ رہا تھا کہ ایلیٹ کے جو IMF کہتی ہے نا، یہ مجھ سے آپ سے عام آدمی سے پیٹرول، یہ موبائل 100 روپے کے چارج پہ 50-40 روپے خرچے کم کریں، اتنے ظالم ہیں یہ لوگ۔ مطلب اصل ایشو وہ ہے جہاں پہ خرچے ہیں وہ کیوں نہیں کٹ ہوتے؟ ایگزیکٹلی وہ ہونے چاہیے۔ 100% آپ کو آن لائن میٹنگز کرنی چاہیے انٹرنیشنلی۔ دنیا نے پورے کو چینج کر دیا ہے۔ آج کہیں بہت جو ینگسٹر 30-35 سال کے $1 بلین کمپنیوں کے ہیڈز ہیں، وہ اگر ٹریولنگ اپنے کاروبار میں بھی کر رہے ہیں تو وہ جہاز کے اندر بھی اپنا کام مس نہیں کرتے، وہ کر رہے ہوتے ہیں آن لائن۔ یہاں پہ ہمارے بابو دورے بناتے ہیں، سب کو مل جاتے ہیں کہ جی سرکار کے دورے پہ نہیں جا رہے ہم، وہ ان کی فنڈنگ پہ جا رہے ہیں۔ بھائی وہ فنڈنگ بھی تو ہمیں ہی قرض دے رہی ہوتی ہے۔ یہاں پلاننگ ڈویژن میں اٹھا لیں، یہاں لیپ ٹاپ سب سے پہلے آتے ہیں، گاڑیاں سب سے پہلے آتی ہیں جب کوئی پروجیکٹ بنتا ہے کہ یہ چیزیں چاہیے۔ یہی وہ ایشو ہے جو اصل میں گورنمنٹ کو ایڈریس کرنے کا ہے کہ پہلے مراعات یافتہ طبقے سے وہ چیزیں واپس لے لیں جو ضرورت نہیں ہے دینے کی، بالکل وہ دیں جو ضرورت ہے، پھر آپ عام آدمی کی طرف ٹیکسیشن پہ آئیں تو لوگ قبول کریں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اچھا یہ جو عام آدمی کے اوپر عام آدمی کے اوپر ٹیکس والا معاملہ ہے نا، یہ تو خیر وہ ظاہر ہے مفتہ صاحب جب پروگرام میں آئے تھے ان سے بھی ڈیٹیل میں ڈسکس کیا تھا۔ مجھے بتائیں بزر عباس صاحب، یہ عام آدمی پر ٹیکس آپ کو یاد پڑتا ہے کبھی آپ نے کوئی ڈائریکٹ انڈائریکٹ ٹیکس آپ سے نہ لیا گیا ہو؟ میرا خیال سے انڈائریکٹ ٹیکس تو ہم سبھی دیتے ہیں، اور سب سے زیادہ پسنے والی کلاس وہ سیلری کلاس ڈی ہے، یعنی 264 بلین کا آپ نے لاسٹ ٹائم ٹیکس اکٹھا کیا ہے۔ تو اس سے زیادہ اور کیا کرنا کیا ہے ملک میں؟ یہ کیسے ہماری پرائیورٹیز چینج ہوں گی؟ جیسے عامر رانا صاحب نے فرمایا بھائی کیونکہ IMF کے پاس جانے والے ہیں، میں صرف اس لیے سوال کرنا چاہ رہی ہوں کہ ابھی عید تازی گزری ہے تو لوگوں کے حالات سب کو ہی پتہ چل گئے کہ کیا ہے، یہ کیا حکومت کرنے جا رہی ہے، کیا کرے گی؟ دیکھیے ابھی جو عامر بات کہہ رہے تھے وہ بہت درست بات ہے۔ آپ تنخواہ بالکل لینی چاہیے، سارے MNAs کو بھی لینی چاہیے، سارے منسٹرز کو بھی لینی چاہیے، لیکن تنخواہ کے علاوہ جو چیزیں ہوتی ہیں معذرت کے ساتھ وہ عیاشیاں ہوتی ہیں، گاڑی کی عیاشیاں، ٹریول کی عیاشیاں، دوروں کی عیاشیاں۔ آپ مجھے بتائیں جو وہ کمیٹیز یہ باہر جاتی ہیں، باہر کی پرفارمنس کی کوئی رپورٹ تو سبمٹ کریں کبھی،
कि उन्होंने क्या ऐसा चेंज किया कि दुनिया पाकिस्तान की तारीफें करनी शुरू कर दी। उनका लाइफ स्टाइल, लोग अपना लाइफ स्टाइल तो देखें ना, तो लीडर्स हैज़ टू लीड फ्रॉम द फ्रंट। लीडर लीड करेगा फ्रंट से तो लोग उसे फॉलो करते हैं। जब मुझे ये नज़र आएगा कि मुझे तो ये सबक दिया जाता है कि हमारी हालत बहुत बुरी है, माशी सूरत हाल बहुत बुरी है, बिल्कुल पतली हो गई है, आपको टैक्स देना पड़ेगा, देखिए बोझ तो आवाम को जो लेना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें। और वो फिर मैं ये देखता हूँ कि वो एक लंबी लंबी गाड़ियों की कतार में जा रहे हैं, मुफ्त पेट्रोल है, गाड़ी का एसी उस वक्त तक बंद नहीं होता जब तक वो अगर मीटिंग से बाहर ना आ जाए, ऐसा ना हो कि कहीं पसीना आ जाए। ये जो अंदाज है आप देखें, इससे पहले भी जब खान साहब थे वजीर आजम हाउस को ये कर दिया जाएगा, वजीर आला हाउस को, ये ढोंग करने की जरूरत नहीं है। ये सारी चीजें या ये अगर किसी ने, मैंने कम से कम जेन्युइनली किसी को कुछ चीज करते हुए देखा तो वो जुनेजो साहब को देखा था कि उन्होंने प्रैक्टिकली चीजों को कंट्रोल करने की कोशिश की। प्रैक्टिकली उन्होंने कहा जी कोई ज़रूरत नहीं है लंबी चौड़ी गाड़ियों की, आप छोटी गाड़ियों में बैठे सबके सब, उसका पेट्रोल की कंजम्पशन भी कम होती है उसमें। और फिर आप तनख्वाह तो आपने कहा कि मैं नहीं लूँगा, तो आपने पेट्रोल का भी कहते हैं कि पेट्रोल भी मैं नहीं लूँगा, मैं अलाउंसेस भी नहीं लूँगा। और सिर्फ हुक्मरान नहीं, इवन आप देख लें ना आपकी जुडिशरी में जजेस की पेंशन की ज़रा आप रेशो तो उठा के देखें कि कितनी पेंशन है उनकी। उसके अलावा क्या दीगर क्या मराहत हैं, क्या दीगर शोबों के लोगों को वो मराहत मिलती हैं जो रिटायर होने के बाद। तो हमारा जो पूरा सिस्टम है ये एक फॉल्टी सिस्टम है, एक जो है वो दिखावा है जो हम ये करते हैं कि जी मैं तनख्वाह नहीं लूँगा। मैं तनख्वाह, एक MNA अगर तनख्वाह नहीं लेगा तो फिर मैं उसका वे ऑफ लाइफ तो पूछूंगा ना कि भाई अगर तनख्वाह आपने माफ़ कर दी है तो आप गुजारा कैसे करेंगे, फिर आपका दूसरा कारोबार क्या है। तो ये नहीं, वो उनके पास वो चेयरमैन PCB का भी ओहदा है ना। नहीं, मैं सिर्फ एक ही सिंगल आउट करने की जरूरत ही नहीं है हमें। एक जनरल बात है ना कि आप वाहिद रेजोल्यूशन होता है मराद का में इजाफे का जिस पर तमाम पॉलिटिकल पार्टीज मनोवन अमल करती हैं और मनोवन सपोर्ट करती हैं उस रेजोल्यूशन को, वाहिद करारदाद होती है साल से। तो मेरा ख्याल है हम एक फेक, ये जब ये बात करते हैं ना, ये सबसे बुरी बात लगती है जी वजीर आजम या सदर ने अपनी तनख्वाह लेने का। भाई सदर अपनी वो ख़त्म करवाए ना कि प्रेसिडेंट को ये इम्यूनिटी क्यों हासिल हो कि जब वो प्रेसिडेंट बन जाए तो उनके मुकदमात नहीं चले। क्यों अपने आप को आप एक आम आदमी से डिफरेंशिएट करते हैं। अगर एक आम आदमी का मुकदमा है तो एक आम आदमी का चल सकता है तो खवास का भी चल सकता है। बिल्कुल, आप सब करें इन चीज़ों को। दावे हम बड़े बड़े करते हैं, नारे हम बड़े बड़े लगाते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली ग्राउंड पे हम क्या करते हैं वो मैटर करता है। तो आमिर बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि जी ये अशराफिया का कॉन्सेप्ट ही हमारे यहाँ एक ऐसा VIP कल्चर है कि असेंबली की जहाँ इजलास हो रहा होता है वहाँ से रक्षा नहीं जा सकता, वहाँ मोटरसाइकिल वाला नहीं जा सकता, लेकिन गाड़ी वाले को नहीं चेक करते गाड़ी में। ये हमारा माइंडसेट है। हाँ, इसे माइंडसेट भी है, ये हमारा मजरबा साहब दोहरा मयार भी है। दोहरे मयार से खैर एक बड़ा अच्छा इंटरेस्टिंग टॉपिक है। मैं चाहूँगी कि आप, इतना बड़ा पैनल मौजूद है और वो टॉपिक डिस्कस ना हुई तो ज़्यादती हो जाएगी। एक ब्रेक ले लेते हैं, फिर वापस आते हैं तो फिर मैं सवालात करती हूँ। वेलकम बैक। मज़हर अब्बास साहब बड़ी डिटेल में गुफ्तगू कर रहे थे नाजरीन, और ये जो दोहरा मयार है उस पर बड़ी उन्होंने खूबसूरत तरीके से रोशनी डाली। तो मैं एक छोटा सा सवाल आप तीनों से कर लेती हूँ क्योंकि हमने रमज़ान को खैर बात किया है। ये अब के जो रमज़ान थे क्या ये लोगों पे आपने ओवरऑल अपने गिर्द देखे भारी पड़े, मुश्किल थे, आसान थे? कुछ गवर्नेंस के तौर पे मैं पूछ रही हूँ कि कुछ बेहतर मामलात हुए अवाम के साथ? और दूसरा सवाल मुझसे ये ले लें कि ये जो दोहरा मयार है, हम अदलिया से इंसाफ की तवक्को करते हैं और तवक्को करते हैं कि उनका दोहरा मयार ना हो। हर दौर में इल्ज़ामात लगाए जाते हैं कि जो अदलिया का रवैया है वो दोहरा है, या इंसाफ के तकाज़े दो तरह से मिलते हैं। अमीर का इंसाफ लेने का तरीका और उसको देने का तरीका और है, गरीब के साथ और है। ये आज जो ये जजेस के ख़त वाले मामले के बाद आपको लग रहा है कि ये मज़ीद
ओपन अप हो गया है या ये अब वहां पर पहुंच गया है कि इसके बाद ये सारा जो इशू है ये शायद वाइंड अप हो सकता है, जो अदलिया के अंदर एक तफरीक है? जो मदर साहब बात कर रहे थे ना अदलिया के हिसाब से पेंशन तनख्वाह, मैं तो बिल्कुल बड़े अरसे से कर रहा हूँ। 2-3 चीज़ें हैं, हम इनको हमसे मुराद रियासत पाकिस्तान आम आदमी के टैक्स से जजिस को क्यों देती है कि आप लोग किसी दबाव रग़बत के बग़ैर इंसाफ दें, बस ये ड्यूटी है इनकी। और ये दोनों काम में फेल है। लाखों मुकदमात हैं, बुक वैल्यू पे जज साहब रिटायर हो रहे होते हैं तो गाड़ी घर ले जाते हैं। पेंशन 100% है आपकी, मतलब ये 70% आम आदमी ले रहा है। मैं इसलिए उसको जायज़ भी करार दे दूं कि अगर आप अपनी ड्यूटी पूरी कर रहे हैं, यानी आप इंसाफ फराम कर रहे हैं। एसएम ज़फ़र मरूम से एक दफ़ा मैंने पूछा, जब वो जजेस का अपॉइंटमेंट की क्राइसिस आई ना, तो वो कह लेंगे कि हमने जब स्टार्ट में रखी थी ना 45 साल की उम्र हाई कोर्ट के जज की, तो वजह ये थी कि एक अच्छा लॉयर उस वक्त तक अपना घर वर बना चुका होता है, कुछ ना कुछ माशी पाबंदियों से आज़ाद होता है, तो वो एक लिमिटेड उस स्पेस में अच्छा इंसाफ भी फराम कर सकता है और काम भी कर लेता है। इसलिए हमने 40 नहीं रखी, 45 रखी। अब आप हमें बताएं, नकवी साहब जा चुके सुप्रीम कोर्ट से, बाकायदा बरतरफ होकर चले गए कि एजाजुल हसन साहब का केस क्लियर था, वो निकल लिए पतली गली से। रास्ते अदलिया देती है सबको। यहाँ अगर इंसाफ नहीं है ना, तो फिर इनके साथ भी वही वुज़रा वाली बात है कि ना आप गाड़ियाँ लें, 2000 जो है ना यूनिट फ्री मिल रहे हैं रिटायरमेंट पे। आपको पता है एक जज साहब ने सिंध से कहा था मैंने सोलर लगा लिया, मुझे पैसे दे दो। उन्होंने कहा नहीं, वो आपको यूनिट ही मिलने हैं। भाई क्यों मिलने हैं? कर लिया यार, बहुत कर लिया। मतलब पेंशन आपकी 100%, आप गुजारा कीजिए उसमें। जहाँ लोगों को 70% देते हैं आप, और कुछ मिलता ही नहीं, अर्दली अलाउंस अलग, फलाना अलग, निमकाना अलग, लाहौर में GOR में घर है जो गेस्ट हाउस के नाम पे, वहाँ पे सारों की बच्चों की शादियाँ होती हैं GOR में। क्यों होती हैं जी? भाई ये प्रिविलेजेस और सारे के सारे वहाँ पे जजेस अपने बेंच बना के पहुँच जाते हैं, सरकारी खर्चे पे शादियों में भी शिरकत करते हैं। क्यों जी? ये मतलब इन लोगों ने इंसाफ फराम करना है। तो फिर क्वेश्चन उठता है कि जी आपकी भर्ती भी ठीक नहीं है, क्योंकि आप चिट पे भर्ती हो रहे हैं। आप PN को तो भर्ती नहीं होने देते बगैर इश्तिहार दिए हुए। तो आप मुझसे आम आदमी से जो साइल के तौर पे आपके सामने बतौर वकील आपका क्लाइंट गया, या वो साइल के तौर पे बतौर जज मिला आपको, आपका क्या कंडक्ट था? आधे लोग कहेंगे हमें जज ना बनाओ, क्योंकि किससे खुल जाएंगे सबकी कहानियाँ। वो एक अम्मा जी की कहानी बहुत लंबी चौड़ी चल रही होती है, आप सबको किस्से का पता है कि जब जज की बारी आती है, कहती है बिल्कुल वकील को कि इसे कहो बिल्कुल मेरे बारे में कोई बात ना करें। तो ये सब के किस्से खुल जाएंगे। हमें सब चीज़ों को ठीक करना है, तो अदलिया को ठीक करना है, फिर सारे ठीक हो जाएंगे। बिल्कुल बिल्कुल। मज़हर साहब, मैं यही सवाल आपसे करना चाहूँगी, जो दोहरा मयार है हमारी सोसाइटी के अंदर, मैं बिलखुसूस जो जुडिशल सिस्टम है उसको टारगेट करके कह रही हूँ, ये आपको ख़त्म होता हो? कोई उम्मीद है कि वो कुछ लोग कह रहे हैं ना, हमारे खैर वो PTI के दोस्त कहना चाह रही थी, मैं दूसरे भी खैर यही कहते हैं, वो कहते हैं ये आखिरी बार है, इसके बाद सारा मिशन क्लीन अप हो जाएगा? कुछ नहीं होगा, बस हम वो हमारे दोस्त हैं, उनका मिसरा है, शेर है कि इमारत की मरम्मत इस तरह की जाए सारे ऐप छुप जाएं। तो हम सिर्फ जो है मरम्मत करते हैं, थोड़ा सा लीपा पोती करते हैं। सिस्टम कोई ठीक करने को तैयार नहीं है। वो सिस्टम का हिस्सा है जो सिस्टम को ठीक करने की बात करते हैं। हम सिस्टम को इसलिए नहीं ठीक कर सकते क्योंकि हम खुद ठीक नहीं हैं। हम खुद चीज़ों को ख़राब रखना चाहते हैं, ताकि मेरी प्रायोरिटी ये होती है कि मैं आज अपोजिशन में हूँ तो वो सारे नारे लगाता हूँ हुकूमत के ख़िलाफ़ और वो इक़दाम मुतालबे करता हूँ, फिर कि इन क़वानीन को तब्दील किया जाए। फिर जब मैं ख़ुद हुकूमत में आता हूँ तो उन सारे क़वानीन को बरकरार रखता हूँ और उनको अपने मुखालफिन के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करता हूँ। और वो लोग जो हुकूमत में रह के गए होते हैं वो फिर ये रियलाइज़ नहीं करते, क्योंकि वो जब दोबारा हुकूमत में आते हैं तो फिर वो वही काम एग्जैक्टली। तो हमारी चीज़ों को कोई बेहतर बनाने में इंटरेस्टेड नहीं है। जिस दिन हमने ये फैसला कर दिया कि हमने सिस्टम को बेहतर बनाना है, हमने अपने दायरे में रह के काम करना है, एक दूसरे के मामलात में मुदाखलत नहीं करनी है, रूल ऑफ लॉ रहना है, इस मुल्क में पॉलिटिकल सिस्टम को चलने देना है, इस मुल्क में डेमोक्रेटिक सिस्टम को चलने देना है। मैंने ये फैसला कर लिया। आप देखें तो पार्लियामेंट की शेप तो उठा के देखें। ठीक मज़हर साहब, मेरे पास वक्त की कमी है, मैं चाहूंगी पराचा साहब को भी। जी खानदान के कितने लोग हैं पार्लियामेंट में इस वक्त, जरा उठा के फिगर्स तो देखें। सही है मज़हर साहब, आप बिल्कुल ठीक है। पराचा साहब, मैं क्योंकि मज़हर साहब वक्त की कमी है, पराचा साहब आपसे मैं वन लाइनर चाहूँगी, इस पर कमेंट लाजमी कीजिएगा, क्योंकि मुझे लगता है कि यहाँ पे हमें उम्मीद की बड़ी ज़रूरत है।
उम्मीद तो है, तो चल रहा है ना काम। ये जो कुछ हमारे सामने आता है, मदर अब्बास साहब भी बातें कर रहे हैं, राना साहब भी बात कर रहे हैं, मैं भी बात कर रहा हूँ, तो हम तो किसी न किसी उम्मीद के सहारे ही बात कर रहे हैं। अदरवाइज तो हमें फिर बात नहीं करनी चाहिए। जब हम ये एनॉमलीज पॉइंट आउट कर रहे हैं, मसलन ये जो मराहत हैं, यानी किस गवर्नमेंट में मराहत नहीं मिली मराहत लेने वालों को। फॉर एग्जांपल, ये जो जजेस की तनख्वाहों और पेंशन्स की बात हुई, जिस बाकायदा मूवमेंट से वो जुडिशरी बहाल हुई थी, उसने आते ही पहला ऑर्डर यही किया था। उससे पहले नहीं था इतना ज्यादा। इरा बना, अर्थक्वेक रिहेबिलिटेशन अथॉरिटी बनी थी। मेरे दोनों दोस्त हैं जर्नलिस्ट हैं, इनको मालूम होगा। जितना डीएमजी वाले थे इरा में आ गए, क्योंकि तनख्वाहें ज्यादा रखवा ली, अपनी गाड़ियां ले ली। अब भी किसी आप इवन जो गवर्नमेंट जो इंटरवेंशन वाले इदारे हैं, गवर्नमेंट के इंटरवेंशन वाले जिनको हम सेफ्टी नेटवर्क के लिए यूज करते हैं, किसी दफ्तर में चले जाएं, आपको गाड़ियां जरूर मिलेंगी बहुत ज्यादा। पैसा है वेलफेयर के नाम पे, गवर्नमेंट से बाकायदा लिया जा रहा है और आप और मैं कंट्रीब्यूट करते हैं ना टैक्स, लेकिन वो गाड़ियां उनके लिए वहां खड़ी हैं। लिहाजा दो तब्दीली दो तरह से आती है। एक तो रेवोल्यूशन आ जाए, यहाँ रेवोल्यूशनरी भी गमले में तैयार किए जाते हैं, और दूसरी उनकी और दूसरा एक एवोल्यूशनरी प्रोसेस है जो हम होने नहीं दे रहे। सही, लेकिन रास्ता चलता है। लेकिन वो आपने कहा ना कि उम्मीद है, तो हम इसीलिए बैठे हुए हैं और इसी उम्मीद के साथ। बहुत शुक्रिया बाय द वे, मज़हर अब्बास साहब, शौकत पराचा साहब, आमिर इलियास राना साहब। बड़ी डिटेल्ड गुफ्तगू करने की हमने कोशिश की, क्योंकि ज़ाहिर नाज़रीन ये मुल्की मामला है और उस पर हर शख्स का दिल दुखता है जब पाकिस्तान के लिए कुछ बेहतर नहीं होता। तो इस दुआ के साथ कि पाकिस्तान के लिए अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा करे और हम भी अपने मुल्क के लिए आसानियाँ पैदा करने की कम से कम कोशिश तो करें, हुक्मरान भी और अवाम भी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।